अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूं दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा होंगे अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब और मोहम्मद इलियास साहब। बढ़ते हैं पहले बड़े सवाल की तरफ। सबसे पहले बात करें पाकिस्तान के खिलाफ भारत की नई साजिश की, तो भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने एतराफ़ किया है कि मोदी सरकार की कोशिशों के बायस पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा के बयान ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तस्दीक कर दी है कि FATF में पाकिस्तान के खिलाफ सियासत की जा रही है। दूसरी जानिब अफगानिस्तान में तालिबान की पेशकदमी और फतवात के बाद मोदी सरकार पर लर्ज़ा तारी है। भारत ने पहले अफगान तालिबान से मुज़ाकरात की कोशिश की, ताहम उसे नाकामी का सामना करना पड़ा और अब अपनी हमनवा अशरफ गनी इंतज़ामिया और अफगान फोर्सेस को हल्लाशेरी दे रहा है और इसे पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा करने की कोशिश कर रहा है। यही वजह है कि हालिया दिनों में अफगान गवर्नमेंट के पाकिस्तान के खिलाफ इल्ज़ामात में इजाफा देखने में आ रहा है और अपनी नाकामियों का मलबा पाकिस्तान पर डालने की कोशिश की जा रही है। अफगान गवर्नमेंट की हठधर्मी के बायस पाकिस्तान में होने वाली अफगान अमन अमल कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दी गई है। पाकिस्तान में तैनात अफगान सफ़ीर की बेटी के मुबैना अगवा के मामले पर तहकीकात में ताउन करने की बजाय अफगान गवर्नमेंट ने सिक्योरिटी के नाम पर सफ़ीर समेत तमाम सिफारती अमले को अफगानिस्तान वापस बुला लिया है। इसी मुनासिबत से हमारा सवाल है, आमिर साहब मैं आपसे आगाज़ करी हूँ। अफगान हुकूमत भारतीय आलाकार चूँकि पाकिस्तान अमन की बात कर रहा है, अब ये अमन अमल आगे कैसे बढ़ेगा? वो अभी मैं देख रहा था तो परवीन शाकिर का एक शेर इसी हवाले से किसी दोस्त ने ट्वीट में डाला हुआ था कि मैं सच कहूँगी मगर फिर भी हार जाऊँगी, वो झूठ बोलेगा और लाजवाब कर देगा। अब आप देखें कि सारी दुनिया को पता है कि अफ़गानिस्तान किसका पपेट है, क्या काम कर रहा है और किसके कहने पे कर रहा है। इसके साथ हमने FATF वाला सवाल भी मिक्स किया है, तो दोनों चीज़ों को देखना होगा कि यहाँ पे जो PTI की गवर्नमेंट है इत्तेफाक से इन सब को ये इस मर्ज़ में मुब्तला हैं कि दुनिया का कोई काम हो जाए सब वज़ीरों ने सबसे पहले जवाब देना है। हमाद अज़हर हों, वज़ारत ख़ारजा, शेख रशीद, भाई आप जो कल एक SP लेवल की प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए थी, आप टेलीविज़न चैनल्स पे चढ़ गए और बता रहे हैं कि वो गाड़ी में यहाँ बैठी, फिर उसने ये टैक्सी ली, वो टैक्सी ली। भाई आपके पास CCTV अगर चल ही पड़े हैं इस वाक़े में तो लाएं SSP को बिठा के और बता देते कि जी ये सैर करती रही, और अपने लॉ इन्फोर्सेस के इदारों को पूछते कि जो इनके साथ ड्यूटियों पे थे। देखना चाहिए कि हमारे पास जब हॉस्टाइल एजेंसीज़ काम कर रही हैं, स्लीपर सेल का हम कह रहे हैं कि जो उनके काम शुरू हो गए हैं, तो कुछ जिम्मेदारियां हमारी हैं जिन्हें हमें निभाना चाहिए। इसके बाद हम जाएंगे ना कि RA क्या काम कर रही है, NDS क्या काम कर रही है। सबसे पहले हमें अपने आप को सही मजबूत करना है कि अगर जब हम अलर्ट हो चुके और हम 2-3 हफ्तों से ये बात सारा मीडिया और हमारे स्टेट के इदारे गवर्नमेंट कर रही है। शेख साहब ने तो फरमा भी दिया था ना कि धमाके हो सकते हैं फलां जगह पे भी, फलां जगह पे भी, जो उनका स्टाइल है। तो कल भी वही बचगाना हरकत उन्होंने शुरू की और वो अफ़गानिस्तान वालों को ये मौका दिया कि बजाय इन्वेस्टिगेशन के वो भागें बयानात पे के चुके हुए गंद कर चुके हुए थे। और एक प्लान है जिसको अब हम सब कह रहे हैं कि जी ये RA का स्पॉन्सर्ड खेल है, पूरी दुनिया में हमें बदनाम कर रहे हैं। अभी भी इसको अब आप रिलेट कर लें FATF के साथ। थोड़ा सा हमारे वज़ीरों को कहीं कोई कुछ तो सोचना चाहिए कि जिनकी ज़िम्मेदारी है उनसे कोई बात कर लें, पूछ लें कि उन्होंने एक बयान दिया है कि जी हमने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखवाया। ठीक है, ये बात तो हम भी कह रहे हैं, लेकिन जब हम ये कहने लग गए कि जी इंडिया ने देखें जी मान लिया, इसके बाद वो मेरी एक बड़े अच्छे पाकिस्तानी सीनियर सिफारतकार से बात हुई, वो कहने लगे जब मगरिब सुनता उनकी है और हम ये बात पे तबसरे बगैर कुछ सोचे हुए शुरू कर देंगे, वो फिर वो मटेरियल सामने लाएंगे और उनकी मगरिब सुनेगा बात, फिर हमें ही जवाब देना पड़ेगा कि अभी तो आप शादियाने भी जा रहे थे कि देखें जी प्रोपेगेंडा बेनकाब हो गया। तो इंडिया ने कब कहा है कि वो हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा नहीं कर रहा? चूँकि FATF में हम मेंबर नहीं है, हमें वहाँ पर बात करनी पड़ती है दोस्त ममालिक के ज़रिए। सवाल हमारे पास आता है, जवाब हमारा कुछ और ममालिक दे रहे होते हैं जिनसे हम कोशिश कर रहे होते हैं। तो जब मरबूत पॉलिसियाँ होती हैं, इदारा जाती पॉलिसियाँ होती हैं, तो प्राइम मिनिस्टर को अपने वजीरों को रोकना चाहिए कि हर बंदा बैठ के, अभी भी तो देखे ना शाह महमूद कुरैशी और एडवाइजर सिक्योरिटी काउंसिल के और ये सारे लोग आके बैठ के बात कर रहे हैं, कुछ सलीके से बात करें। मतलब अब आप उस लड़की के बारे में क्या इंप्रेशन कल बीपर्स में लिया लोगों ने, वही सोशल मीडिया पे आ रहा है, वही हो रहा है। हमें थोड़ा सा तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए। हमारा दुश्मन और हमारे दुश्मन मिलकर सब पाकिस्तान को देखें ना, अगर अमेरिका को हजीमत उठानी पड़ी है तो आपके ख्याल में वो गिफ्ट छोड़ के जाएगा? वो इन्हीं प्रॉक्सियों के जरिए जो अफगानिस्तान में मौजूद हैं, इंडिया की सूरत में हैं, वो हमें तंग करेगा।
یہ داسو والے پہ بھی تو ہمارے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا نا. آپ سیدھے بات کرتے, چائنا کو احتجاج ہی نہ کرنا پڑتا. اب بھی تو اعلیٰ سطح جا کے پہلے انہوں نے وہ پروجیکٹ روک دیا, پھر وہ بحال کر دیا. لیکن ایک دوستی کے اندر جہاں ہم سب کچھ دعوے کرتے ہیں کہ چائنا جیسا مضبوط اتحادی دوست ہمارے ساتھ ہے, ہمالیہ کی بلندیوں پہ ہم چڑھ جاتے ہیں. جیسے پرائم منسٹر عمران خان اخلاقی ہمالیہ کی بلندی پہ ہیں کہ چینی مل نہیں رہی, اور وہ جو شہباز گل کہتے تھے کہ دیکھا ہے عمران خان کھڑا ہے پیچھے 70 روپے کلو پہ, اور اب خود 90 روپے پہ سیلز ٹیکس لے رہے ہیں. تو کہیں تو کچھ ٹک کے بات کر لیں. یہ بازیچہ اطفال نہیں ہے کہ فورن پالیسی آپ بنا رہے ہیں اور ہر بندہ اس کے اوپر شاٹ لگا رہا ہے, جیسے وہ کلیم اللہ اور سلیم اللہ کی آنکھیں غائب ہو گئی. تو ہمیں تھوڑا سا ایڈ کر دیجیے گا, یہ جو جاسوسی 50,000 افراد کی جاسوسی بھارت نے کی, اب یہ سازش کا اعتراف بھی ہو گیا کہ FATF میں وہ پاکستان کے خلاف سازش کر رہا تھا بھارت. سوال میرا یہ ہے کہ پاکستان اب ان بھارتی سازشوں کو کس طرح سے روک سکتا ہے, یہ بھی ایڈ کر دیجیے گا اس میں. دیکھیں, ہم روکنے والے ہوتے, اسرائیل کی ایک کمپنی بیچ رہی ہے نا سودا اپنا, اور وہ لائی ہے کہ جی ہمارے پاس سافٹ ویئر ہے. کون کس کو کر رہا ہے؟ یہ 30 سال بعد امریکہ بھی بھیج دیتا ہے کتابوں کے اندر کہ جناب اتنی پرانی چیزیں تھیں, ہم نے یہ پاکستان کے ساتھ کیا, ہم نے یہ انڈیا کے ساتھ کیا. یہاں پہ تو اب آ رہا نا کہ ٹیلی ویژن جو آپ لے رہے ہیں, ڈیجیٹل ٹیلی ویژن نئے, وہ ہمارے تو بچے 4K نام لیتے پھرتے ہوتے ہیں, کہ ان سب کے اندر وہ جدید ٹیکنالوجی موجود ہے کہ آپ کے روم میں, لاؤنج میں جو ٹیلی ویژن میں ہو رہا ہے سامنے, آپ تو ڈرامہ اور پروگرام دیکھ رہے ہیں, اور آپ کی پوری گھر کی ٹرانسمیشن بھی جا رہی ہے ساتھ. تو یہ تو بہت دنیا آگے چلی گئی ہے اس چیزوں میں. مطلب اس بحث کا کیا ہے, ہمیں اپنے آپ کو روکنا ہے, اپنی چیزوں کو مضبوط کرنا ہے کہ ہماری کوئی جاسوسی کر نہ سکے. جی بریگیڈیئر صاحب, ہمیں سب کو معلوم ہے کہ کس طریقے سے انڈیا انوالو ہے پاکستان کے اندر, اور اس کے بعد افغانستان سے اس کو کیا ٹاسکنگ ہوئی ہے, کس نے ٹاسک کیا ہوا ہے, افغان گورنمنٹ کو کون ریموٹلی کنٹرول کرتا ہے, افغان گورنمنٹ جو لفظ استعمال کرتی ہے وہ کس کے بحیث پہ کرتی ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو تو جس طریقے سے پرائم منسٹر کے بارے میں انہوں نے حکومت کے بارے میں, پاکستان کے بارے میں الفاظ استعمال کیے وہاں پر ساؤتھ ایشین سینٹرل ایشین سمٹ کے اندر, کہ یہ پاکستان نیگیٹو بول رہا ہے, پھر ان کو فورن وائس پریزیڈنٹ نے کہہ دیا کہ جی ہم نے 10,000 مجاہدین بھیجے ہیں, پھر اس کے بعد ایک اور فیکٹر ہے کہ ہم نے ایئر سپورٹ کی ہے, اور ایک ہے جو آپ ہے. یہ سارا اگر آپ 2+2 کرے مین کہ پاکستان کو بلیک میل کرنا, پاکستان کو بیک فٹ پر ڈالنا, پاکستان کے امن کی کوششوں میں رکاوٹیں ڈالنا, اور پاکستان کو بدنام کرنا, یہ سب اس کا حصہ ہے. اور یہ اٹس اے پارٹ آف جو آپ ہم کہتے ہیں 5th جنریشن وار, ہائیبرڈ وار, اس میں ہی سارا کچھ ہے. اور اس کے بعد جس طریقے سے وہ ہمارے تمام ٹیلی فون کو ٹیپ کرتے رہے ہیں اور کوئی لے کے کسی ایک اپلیکیشن کی طرف وہ بھی نظر آ رہا ہے. تو ہمیں ان چیزوں کے لیے خود فارورڈ ہونا, موو فارورڈ کرنا ہے. ابھی ہم حکومت ہماری بنا رہی ہے, ایپ بنا رہی ہے, اپلیکیشن اس میں نہیں کر سکیں گے, 60% کامیابی ہو گئی ہے. یہ چیزیں ہمیں آج سے 3 سال پہلے کرنی چاہیے. ہم ایک واحد اسلامک ملک اور نیوکلیر ملک ہے, یہ سب سے بڑا ہمارے پیچھے ٹارگیٹ ہے. اور کون ہے, آئی تھنک وی آل نو اٹ, دیر از نو ڈاؤٹ واٹ. ہم نے اپنے آپ کو خود سنبھالنا ہے. اگر چائنا کے ہمارے دوستوں سے 9 مارے گئے ہیں چائنیز داسو ڈیم میں, کیا انہوں نے اپنا سفارتی عملہ بلا لیا؟ یہاں انکوائری کمپلیٹ ہو نہیں رہی ہے, ابھی آج کا انتظار کرتے, 48 آورز مانگے تھے, اس سے پہلے عملہ بلا لیا. کا مقصد کیا ہے؟ ہم سمجھتے ہیں, یہ کس سے کریں, یہ اٹس ناٹ انڈیا. لیٹ می ٹیل یو, یہ کانٹ بی ڈن وداؤٹ دا سپورٹ آف یہ امریکن. وہ اس میں شامل ہیں. ابھی امریکن ایون افغانستان نے کچھ ڈسٹرکٹ اپنے جان کے ان کی حکومت نے خالی کیے ہیں تاکہ طالبان آ جائیں, اور امریکن ٹروپس کا جانا ملتوی ہو جائے, ڈیلے ہو جائے, کسی طریقے سے ان کو اور فائدہ اور گورنمنٹ مستحکم ہو جائے. یہ تو بدنیت ہے جو پاکستان کے خلاف چل رہی ہیں. ہم نے اپنا انورڈ دیکھنا ہے, ہم نے اپنے افغانستان تعلقات کو بہتر کرنے ہیں, ہم نے جو سفارتی ذرائع استعمال کرنے ہیں, اور امید کرنی چاہیے کہ ایٹ لیسٹ ہم پھر بھی کامیابی انشاءاللہ ہوں گے. افغانستان میں پیس کام کر رہے ہیں, کیوں افغانستان میں پیس ہوگا تو پاکستان میں سی پیک اور پاکستان میں امن ہوگا. ٹھیک ہو گیا جی, بریک لیتے ہیں, بریک سے آئیں گے یہی سوال کہ امن عمل کیسے آگے بڑھے گا, دیگر ایکسپرٹ سے رائے لیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ایاسر, میں آپ سے آغاز کروں گی. افغان حکومت بھارتی اعلی کار, امن عمل کیسے آگے بڑھے گا, اور جو بھارت کی پاکستان کے خلاف سازشوں کا باقاعدہ اب اعتراف ہونا شروع ہو گیا ہے, اس پر پاکستان کا کیا ایکشن ہونا چاہیے؟ دیکھیں, ہمارا سب سے بڑا مسئلہ دعا یہ ہے کہ ہم پری ایمپٹ نہیں کرتے. ہم چیزوں کو پتہ نہیں کیوں اگنور کر رہے ہوتے ہیں یا آنکھیں بند کر لیتے ہیں دیکھ کے. کافی عرصے سے افغانستان سے وائبز آپ کو ٹھیک نہیں آ رہی تھی, وہاں سے جس طرح کے بیانات آ رہے تھے
फिर उनके नायब सदर का एक बयान आया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ शदीद किस्म का था। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब की मौजूदगी में अशरफ गनी साहब ने जो फरमाया उसका जिसका जवाब देना पड़ा प्राइम मिनिस्टर साहब को। इसके बावजूद हमें समझ नहीं आई कि इससे आगे भी कुछ जाके हो सकता है। अब आपने बयान कर दिया और वो आमिर बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि हमारा कुछ मीडिया फोबिया हो गया हमारे इन वज़ीरों को, कि उनका उससे लेना देना हो ना हो वो बयान दाग देते हैं। कल शेख रशीद साहब ने जिस तरह की गुफ्तगू की वो एक वज़ीर दाखिला को ज़ेब नहीं देती, उन्हें वो बात नहीं करनी चाहिए थी जिस तरह से उन्होंने वो बातें की उस पर्ची के हवाले से। आज मरियम नवाज़ साहबा ने वो उस वाक़े का जिक्र किया, मुझे उस पर भी एतराज़ है क्योंकि ये पाकिस्तान का मामला है और आप अफ़गान गवर्नमेंट के साथ हैं, इसका मतलब है आप पाकिस्तान के साथ नहीं हैं। मुझे उस पर भी एतराज़ है, उनको ये बयान नहीं देना चाहिए था आज जो जलसे में उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा। तो ये सारी चीज़ें हैसियत कौम हमें पता चलता है कि हम कहाँ खड़े हैं। हमने बिल्कुल कोई चीज़ अब आपको पता था कुछ और आगे हो सकता है तो बहुत ज़्यादा आपको एहतियात करनी चाहिए थी कि वो अफ़गान सफ़ीर की बेटी एक टैक्सी पकड़ के निकल जाती है और आपकी सिक्योरिटी कहाँ थी कि आप अब सिक्योरिटी बढ़ा रहे हैं और उनको दावत दे रहे हैं और उसके बाद ये भी कह रहे हैं कि जी वो अब जॉइंट इन्वेस्टिगेशन भी करेंगे। अब हम जिस तरह चाइना यहाँ आया उस तरह से उनके साथ होगा और फिर इतनी जल्दी में अपने सफ़ीर और सफारती अमले को निकाल लेना अफ़गानिस्तान की तरफ से, तो इससे तो चीज़ें सामने हैं बिल्कुल। असल मसला सिर्फ भारत का नहीं है, ये अमेरिका सरकार चूँकि इस वक्त दुनिया को अमेरिका चला रहा है। चाइना तो अभी आहिस्ता आहिस्ता सामने आना शुरू हुआ है लेकिन अभी उसमें टाइम लगेगा। अमेरिका की जो आशीर्वाद जिसको हासिल है क्योंकि इंडिया को हासिल है इसलिए वो आपकी जासूसी भी कर सकता है, वो आपको फैटअप में भी डलवा सकता है। आप अपने मीडिया पे बैठ के चीखते रहें जो मर्जी करते रहें उसका असर दुनिया पे नहीं होने वाला। उसकी वजह ये है कि दुनिया इंडिया की मानेगी और इंडिया जो कुछ भी कह रहा होगा उस पर वो यकीन करेगी, आप पे यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। इसका मतलब सीधा है कि आपको पहले इन हाउस इन ऑर्डर करना है। अगर आप वो नहीं करते तो फिर दुनिया में इसी तरह तमाशा बनता रहेगा। आप जो मर्जी कहते रहें, इंडिया आएगा कुछ ना कुछ आपके खिलाफ भी करेगा, आप पे इल्ज़ाम भी लगाएगा और इंडिया जहां 100% कसूरवार होगा उसके बावजूद आप उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। तो मेरे ख्याल ये हमारे पॉलिसी मेकर्स को बैठ के सोचना पड़ेगा कि हमें आगे कैसे बढ़ना है। इस तरह से बात करके दुनिया को आप कायल नहीं कर सकते मेरे ख्याल। बिल्कुल जी। फैसल साहब देखिए, ये जो लड़की का मामला हुआ है, अफगानिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है, इसको अगर आप एक तनाजुर में देखें तो इंडिया तो अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा है। उस लड़की गई, वो लड़की के पास जो है वो बम प्रूफ गाड़ियाँ भी थी, वो टैक्सी जिसमें गई, फिर जिसको देखना इस पर यह है कि उस लड़की के वाक़या होते के साथ ही पाकिस्तान में मौजूद कुछ अफराद ने उसको किस तरह का रंग देने की कोशिश की। देखिए, बाज़ मामलात पे जो है वो हमें इज्तिमाई शऊर का जो है ना वो मुज़ाहरा करना पड़ेगा, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में ख़ास तौर पे सोशल मीडिया में भी जो है वो हमें इज्तिमाई शऊर नज़र नहीं आ रही। तो ऐसा लग रहा था लड़की को जो है वो मजलूम बना के पेश किया जा रहा है, उसका जिम्मेदार भी जो है वो पाकिस्तान को ही जो है वो समझा जा रहा है। कोई ये बात नहीं कर रहा कि लड़की जो है वो इंडिया में रह चुकी है। कोई किसी तौर पे मुमकिन ही नहीं है कोई लड़की इस तरह जो है जो इतना हसास सूरत हाल चल रही है उस पूरे खत्ते में, वो अफगान सफ़ीर की लड़की जो है वो टैक्सी में बैठ के चला जाए और उस पर भी आप पाकिस्तान पे जो है वो तनकीद करना शुरू कर दें। बेसिकली इंडिया इस वक्त बहुत ज़्यादा जो है फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो चुका है। अच्छा, क्यों हो चुका है? उसके अरबों डॉलर जो है वहाँ पे जो है वो अफगानिस्तान में जो है वो डूब गए या कमों में डूबने के करीब है। देखिए, पूरी अफगानिस्तान की तरक्की पे, खुशहाली पे और उसकी हिफाजत पे अरबों डॉलर जो है वो खर्च हुए। अगर अफगानिस्तान में तरक्की नहीं हुई, उसकी हिफाजत जो है वो मामूल पे नहीं आ सकी है, जो हिफाजत नहीं हो पा रही, जिसमें पाकिस्तान जिम्मेदार थोड़ी है। वो तो अफगानिस्तान की जो लीडरशिप है वो आपस में लड़ती रही, वहाँ वो जो करप्शन हुई उसकी वजह से वहाँ पे जो है ये तबाही मची। जो तालिबान आ रहे हैं उनको कहीं मुजाहिमत का सामना करना पड़ रहा है। वो तो ऐसा लग रहा है कि वहाँ के लोग तो खुद उनको जो है वेलकम कर रहे हैं। तो ये अफगानिस्तान, अच्छा इंडिया क्यों परेशान है? इंडिया जो वहाँ से बैठ के जब पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहा था, जब प्लानिंग कर रहा था, वो उसकी जो है बिल्कुल जो उसकी 10 साल 20 साल की मेहनत थी वो बिल्कुल जो है वो गारत हो गई। अच्छा, पाकिस्तान की जो TLP है उसको कौन ऑपरेट करता था? उसको कि ना वहाँ के तालिबान ने तो उससे बिल्कुल इज़ारे लाताल्लुक़ ही कर लिया। और लेकिन जाहिर तौर पे तो अफगानिस्तान में बैठ के ही पाकिस्तान के खिलाफ ये TLP जो ऑपरेट हो रही थी। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के लोगों को भी जो है ना वो इज्तिमाई शऊर का मुज़ाहरा करना पड़ेगा। देखिए, पाकिस्तान से बढ़ के कोई चीज़ नहीं है।
بالکل. اور لیکن ہم اس معاملے پہ بھی جو اپنی حساسیت کو اگر نہیں سمجھیں گے صورتحال کو، اور اس معاملے پہ بھی ہم اگر آپس کے اختلافات کو سامنے رکھ کے گفتگو کریں گے تو کسی طور پہ جو ہے یہ مناسب وقت نہیں ہے باتیں کرنے کا. جو باتیں ہم اور آپ بیٹھ کے کر رہے ہیں وہ اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے یہ معمول کی صورتحال نہیں ہے. پاکستان بھی اگر جو ہے بالکل ایک بہت ہی حساس موڑ پہ جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے. اس کے جو اثرات افغانستان میں ہو رہے ہیں اس سے ہم نے اپنے آپ کو کیسے بچانا ہے اس پہ ابھی غور کرنے کی ضرورت ہے. یہ افغانستان اور بھارت اس وقت جو ہے وہ ایک زخمی ایک جانور کی طرح جو ہے وہ پاکستان کو جو ہے نوچنا چاہتے ہیں. وہ طالبان کی کامیابی کو بھی بیسکلی جو ہے وہ پاکستان کی کامیابی سمجھیں. جس طرح افغانستان میں طالبان قبضہ کرتے چلے جا رہے ہیں تو ان کے ذہن میں تصور بیٹھ رہا ہے وہاں کی کابل حکومت میں اور بھارت میں کہ افغانستان میں جو ہے وہ طالبان نہیں بلکہ پاکستان کی حکومت جو ہے وہ قائم ہو رہی ہے. حقیقت کچھ بھی ہو لیکن طالبان کی حکومت تو آج بھی وہ وہاں کے طالبان کو جو ہے پاکستان کا ہی ایک حصہ جو ہے ایک پارٹ سمجھتی ہے. اس صورتحال کو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، اس پہ سنجیدگی اختیار کرنے کی ضرورت ہے. ہر بات پہ صرف حکومت پہ تنقید کر دینے سے تو مسائل حل نہیں ہوں گے. صحیح. جی الیاس صاحب. دیکھیں جی، بھارت کی جانب سے کبھی بھی کوئی بھی موقع ہو اور اس نے پاکستان کے خلاف سازش کرنے کے لیے، اس کو پاکستان میں دہشت گردی انتقام لینے کے لیے کوئی بھی کسر نہیں چھوڑی. بھارت نے اپنی سرزمین افغانستان، ایران، کلبھوشن یادو کدھر سے ایران کے ذریعے بارڈر سے داخل ہوا، پھر بلوچستان میں انہوں نے کوئی سازش نہیں چھوڑی. بلکہ ابھی جو ریسنٹلی لاہور میں جو واقعہ ہوا اس میں بھی ایک بیرون ملک کی سرزمین استعمال کی گئی. اور اس طرح بھارت کی جانب سے آئے دن، اور افغانستان میں تو اس نے اپنی نرسریاں کھولی تھی دہشت گردی کے لیے. وہاں پلاننگ ہوتی تھی، پاکستان میں دہشت گردی ہوتی تھی. اور اس کے لیے دیکھ لیں آپ، کھل کے سامنے آ گیا کہ جہاں سے ادھر سے امریکن فوجیں جانے لگیں تو پھر آپ دیکھیں افغانستان گورنمنٹ اور بھارت کی جو سازشیں تھیں وہ کھل کے سامنے آنے لگیں. وہ کس طرح پلاننگ کرتے رہے، کس طرح پاکستان کو ہر صورت میں نقصان پہنچانے کے لیے انہوں نے اقدامات کیے، جس طرح بھی کیے. جو بھی ٹرین کر کے بندے ادھر بھیجے، اسلحہ ادھر سپلائی کیا اور پاکستان کی سرزمین کو نقصان پہنچایا. ہمارے جو بھی نقصان ہوا تاکہ معاشی طور پر دہشت گردی کی کتنے سالوں جنگ لڑی ہے ہم نے. تو بھارت کی جانب سے کوئی بھی پلان کیا گیا جو دنیا بھر میں پتہ چل گیا. لیکن اب دیکھیں امریکہ جا رہا ہے، لیکن امریکہ نے آج تک نہیں کہا کہ بھارت نے کیا کیا. ادھر ساری رپورٹس وغیرہ ان کے پاس ہیں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ یہ جو چیزیں ہیں اس کو دنیا بھر میں لے کے لایا جائے سامنے. ابھی اگرچہ اس کو سامنے نہیں کوئی اون کرتا یا خاموش رہتے ہیں کیونکہ ان کو بھارت میں ایک بڑی مارکیٹ ملتی ہے، ان کے کاروبار ہیں، ان کے ساتھ تجارت ہے. تو اس سلسلے میں جب نہیں بولتے، لیکن پاکستان کو اس سلسلے میں اپنے آپ کو مزید مضبوط کرنا ہوگا. اور اس کے لیے تو پہلے بھی کوششیں کریں، لیکن اس کے لیے مزید مضبوط کر کے دنیا بھر میں بتانا ہوگا. صرف جیسے کہا جا رہا تھا بھی کہ فورن میڈیا میں بھی آ کے بتانا چاہیے، جس طرح کہ پاکستان کے لیے کیا، پاکستان میں دہشت گردی کون کرواتا ہے، کس طرح کرتے ہیں. بڑی بڑی جو بھی پلاننگ ہوتی ہے اس کے لیے. اب جو FATF کے لیے جو بھی ہے بھارت کی جانب سے ہر لمحے کوشش کی جاتی ہے کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا جائے. ہم تو خود ڈائریکٹلی نہیں جا رہے، لیکن بھارت کی جانب سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے نہ نکالا جائے اور پاکستان کو بلکہ جتنا بھی نقصان ہو سکے وہ پہنچانے کے لیے اپنے بھرپور طریقے سے اقدامات کر رہا ہے. بلکہ اس کے لیے نہ صرف اقدامات بلکہ لابی بھی کرتا ہے. اور جس طرح بھی ہو سکتا ہے، دیکھیں عرب ممالک میں بھی پاکستان کے جانے کے پچھلے دن پابندی ہو گئی تھی. ٹھیک ہے، یہ صورتحال کو دیکھنا چاہیے ہمیں. جی بالکل، آپ انٹرفیو آ گیا. میرے پاس وقت ختم ہو گیا. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیے.